ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، قال الله تبارك وتعالى، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا صابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، اور خاص طور پر اس بیان میں آنے والی میری مسلم ماؤں اور بہنوں، اللہ عز و جل کا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں نعمت ایمان اور نعمت اسلام عطا فرما کر مومن بنایا اور مسلمان بنایا، اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت میں ہمیں شامل فرمایا. یہ بہت عظیم ترین نعمتیں ہیں. میری ماں بہنوں، تھوڑی دیر کے لیے اتنا سوچ لیا کرو روزانہ، تھوڑا وقت نکال کر رات میں، دن میں بستر پہ جاؤ تو سونے سے پہلے چند منٹ کے لیے، دو منٹ، پانچ منٹ وضو کر کے بستر پہ بیٹھو، دعائیں پڑھو، اور یہ سوچ لیا کرو تھوڑی دیر کے لیے. میں اس کو کتاب میں لکھا، میں نے رسالہ ہے، اس میں اس عنوان سے لکھا ہے کہ رات کو بستر پر جب جائیں تو تھوڑی دیر تو محاسبہ کر لیں،
और थोड़ा मुराकबा कर लें। मुहासबा क्या है? मुहासबा यह है अपना हिसाब किताब। जैसे हमारे बयान में बहुत से बिजनेसमैन लोग बैठे होंगे, ताजिर जो तिजारत करते हैं, कारोबार करते हैं, उनके घर की मस्तूरात ख्वातीन भी बैठी होंगी। इसलिए आमतौर पर जो भी कारोबारी होता है तो शाम को जब वो घर में लौटता है अपनी अहलिया के साथ, बच्चों के साथ बैठता है, बातें करता है और सुकून हासिल करता है। अल्लाह ताला ने औरत को जो पैदा किया तो मेरी माँ बहनों पैदा ही इसलिए किया, وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا لِيَسْكُنَ إِلَيْهَا وَالَّذِي خَلَقَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ। अल्लाह ताला ने तुमको एक जान से पैदा किया और फिर उससे उसका जोड़ा पैदा किया। जब हजरत हव्वा पैदा हुई तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत हव्वा ने पूछा मुझे क्यों पैदा किया गया, तू क्यों पैदा हुई? हजरत आदम ने पूछा, बहरहाल जवाब ये था कि तुझे इसलिए पैदा किया ताकि मैं तुझसे सुकून हासिल करूं। तो कुरान करीम में हक जल्ला वाला इरशाद फरमाते हैं, وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا لِيَسْكُنَ إِلَيْهَا। अल्लाह ताला ने जोड़ा पैदा किया ताकि शौहर को इस जोड़े से, बीवी से, औरत से सुकून हासिल हो और दिल दिमाग को एक तरह का करार, तरह का चैन, हलावत और इत्मीनान की कैफियत इसको हासिल हो। तो जो अच्छे घराने हैं, सही दीनदार नेक, जहाँ अल्लाह के नेक बंदे और नेक बंदियाँ रहते हैं, जिनमें टीवी नहीं होता, विशियार की गंदगी नहीं होती और बेपर्दगी, बेहयाई, गाना बजाना, म्यूजिक, इन सब से वो घर खाली होते हैं और उन घरों में सुबह शाम अल्लाह सुभान व तआला का कलाम पढ़ा जाता है, जिक्रुल्लाह होता है, तस्बीहात होती है। वहाँ की माएँ अजान होते ही, वहाँ की बहनें अजान होते ही और उस घर की बेटियाँ अजान होते ही फौरन तमाम कामों को छोड़कर अपने मुसल्ले की तरफ चलती हैं और इत्मीनान, खुशू और खुजू के साथ नमाज पढ़ती हैं और सुबह को, शाम को जिक्र अज़कार, कुरान की तिलावत और बाकी अपने घर के ज़रूरी कामों में मसरूफ रहती हैं। न उनको बाजारों की शॉपिंग से कोई मतलब, न शॉपिंग सेंटरों और कारोबारी बिजनेस हॉल बड़े बड़े जो होते हैं, न वहाँ जाने से कोई मतलब, न उनको स्कूलों कॉलेजों की जीनत बनना होता, न उनके दिमाग में डिग्रियों का भूत सवार होता। आज हमारी बहुत सी मुस्लिम ख्वातीन और बहुत से मुस्लिम घराने ऐसे हैं कि उनके दिमागों में ये भूत सवार है और ये शैतानत और ये नफ्स शैतान की शाल के किसी तरह अपनी इन बेटियों को पहले स्कूलों से गुजारो, फिर इनको कॉलेजों में भेजो और इनको डिग्रियां मिलनी चाहिए, इनको भी वो सब कुछ बनना चाहिए जो मर्द बनते हैं। मर्द अगर डॉक्टर है ये भी डॉक्टर हो, मर्द इंजीनियर है ये भी इंजीनियर बन जाए और मर्द प्रोफेसर है ये भी प्रोफेसर बन जाए। गर्ज यह कि जो कुछ मर्द कर रहे हैं, ऑफिस में बैठकर कारोबार संभाल रहे हैं, ये भी ऑफिस में बैठकर कारोबार संभाले। सुबह को 8 बजे मर्द अपने कामों के लिए बाहर निकल रहे हैं तो और तेजी ड्राइविंग करें, स्कूटर पर बैठे और निकल के बाहर अपने कामों को करें ताकि घर में तरक्की हो, खुशहाली हो, इनकम ज्यादा हो, रुपया पैसा ज्यादा आवे, घर का निजाम और घर का सिस्टम तरक्की की तरफ जाए, तनजुली की तरफ नहीं। ये आज के बहुत से घरानों की, मेरी माओ ने सोच है,
लेकिन हमें जिसने पैदा किया, जिसको हम अल्लाह कहते हैं और जिसके बारे में हमने कुरान की सबसे पहली सूरत सूरह कुरान की सूरत सूरह फातिहा और सूरह फातिहा की सबसे पहली आयत अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन में मैंने और आपने और तमाम उम्मत मुस्लिमा के हर फर्द ने और अल्लाह रसूल पर ईमान रखने वाले हर बशर ने, चाहे वो छोटा बच्चा हो या बड़ा, डॉक्टर हो के इंजीनियर हो, गरीब हो के फकीर हो, दौलतमंद हो के मिस्कीन हो, और वो चाहे माएं बहने हो या हमारे भाई और बुजुर्ग हो, सब ने इस आयत को पढ़कर मेरी माँ और बहनों और मेरे भाइयों क्या इकरार किया? इकरार ये किया, मेरी दुकान मेरा रब नहीं है, मेरी डिग्रियां मुझे पालने वाली, इज्जत देने वाली, तरक्की देने वाली, चैन सुकून की जिंदगी देने वाली, इज्जत और राहत देने वाली और मेरे रिश्ते का इंतजाम करने के लिए वो डिग्रियां मुझे अच्छे रिश्ते दिलाने वाली नहीं है। हाँ नहीं है, जी हाँ बिल्कुल नहीं है। अगर कोई है, अगर ये तमाम हमारे मसाइल और हाजात और जरूरियात मेरी माँ बहनों अगर कोई पूरा करने वाला है तो वो एक अकेला अल्लाह वहदहु ला शरीका लहु कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। एक है, वो यकता है, वो यकता सिर्फ अपनी जात में नहीं है, वो यकता है अपनी जात में भी और वो यकता है अपनी सिफात में भी। जिस वक्त मेरी माओ बहनों हम और आप, मैं अपने को भी शामिल करता हूँ, हम और आप जिस वक्त बाप की पुश्त से निकलकर रहम मादर अम्मी के रहम में मुंतकिल हुए, तो मैं और आप और हम सब एक ऐसा गंदा पानी थे जिसके अंदर से बदबू आती थी। अगर वो माँ के पेट में न जाता और वो मर्द की पुश्त से निकलता तो आपको और मुझे पता चलता कि उसके अंदर से कैसी गंदगी और कैसी बदबू आ रही है। मेरी माँ बहनों, कभी कभी बैठकर सोचा करो मेरी और आपकी इब्तिदा क्या है और मेरी और आपकी इंतहा क्या है, ताकि तकब्बुर न आए, दिलों में कीना न आए, किसी माँ बहन की हकारत और उसको कमतर समझना और अपने को कुछ समझना और अपने ऊपर तकब्बुर और बड़ाई की निगाह, मैं तो ऐसी वैसी, मैं फना रिच और मालदार बाप की बेटी, मैं फना ऊंचे खानदान, अरे ऊंचाई तुझे किसने दी है? तू ऊंची जब बनेगी जब तेरे अंदर सिफात हो, कमालात हो, औसाफ हो, क्वालिटीज हो, खारजी चीजों से न कोई बुलंद होता है न पस्त होता है। हाँ, ताकि ये चीजें ना सोचा करो हमारी और आपकी इब्तिदा। मेरे भाई और बुजुर्गो दोस्तों, जितने मेरे पैगाम को सुन रहे हो, लाइव सुनने वालों, इंटरनेशनल दुनिया में जहाँ जहाँ सुन रहे हो, सबसे कहता हूँ और अपने को भी कहता हूँ, जिस वक्त थोड़ी देर के लिए रात को सोने के लिए चले, सोच लिया करो मेरी इब्तिदा क्या थी, मैं कौन था और मेरी इंतहा क्या है, क्या मेरी हकीकत होगी जब मैं लौटूंगा। कुरान करीम में हक सुभानहु व तआला ने जगह जगह पर इस तरफ ऐलान करके तवज्जो दिलाई कि मेरे पास से तुम आए हो और इसी मेरी ही तरफ तुम लौटोगे। कुरान एक जगह ऐलान करता है और कहता है और कहकर गोया हमें झंझोड़ता है, मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। ऐ इंसानों, इसी मिट्टी से हमने तुमको पैदा किया और इसी की तरफ तुमको लौटाएंगे। मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम, कभी कभी अहकर रात को या कभी तन्हाई में जब ये सोचता है तो एक ऐसी कैफियत दिल पर तारी होती है कि ऐसा लगने लगता है जैसे तू यहाँ कमरे में बैठा तो है लेकिन तेरा वजूद हकीकत में लाशा है और लाशें है, कुछ नहीं है,
کہ وجود نظر آ رہا ہے مگر ایسا لگتا ہے جیسے حقیقت میں کچھ نہیں. منہا خلقناکم, اسی سے تم کو پیدا کیا. وفیہا نعیدکم, اور اسی میں تم کو لوٹائیں گے. ومنہا نخرجکم تارتا اخرى, اور اسی سے پھر دوبارہ تم کو زندہ کریں گے. اس میں میری طرف سے اور تشریح و تفسیر کرتے ہوئے آپ کو اس سے ایک نصیحت نکالنے کے لیے چیز اور عرض کرتا ہوں, بڑھا لو. وہ کیا ہے؟ اے موجودہ انسانوں, زمین پر بسنے والوں, ہم تم کو یہ اعلان کرتے ہیں کہ اسی سے تم کو پیدا کیا اور اسی میں تم کو لوٹائیں گے. جیسا کہ تمہارے آبا و اجداد, جیسا کہ تمہارے بڑے, جیسا کہ تمہارے بہت سے وہ بھائی بہن جو اس دنیا سے جا چکے, ان کو بھی ہم نے اسی مٹی سے پیدا کیا تھا اور وہ بھی جا کے اسی مٹی میں مل گئے. اور اگر ان کی حقیقت کو اور اگر ان کی حیثیت کو اور اگر ان کے اصل مٹیریل کو جاننا چاہتے ہو کہ وہ کیا تھے, کس چیز سے بنے تھے, کہاں جا کے مل گئے, تو کبھی اگر کسی وجہ سے قبر کھودنی پڑ جائے تو میرے بھائیوں, اس میں جا کے دیکھ لیا کرو ان حسین حسیناؤں کے نقشے جن پر آج کی جوان لڑکیاں اپنی عمریں کھو رہی ہیں, ان حسین حسیناؤں کے نقشے جن کو دل دے کر آج کا جوان اپنے خالق کو بھول بیٹھا ہے. اس کی راتیں ان کی سوچ اور یادوں میں گزرتی ہے, اس کے شب و روز ان محبوب اور محبوباؤں کے تصور اور خیال اور دھیان میں گزرتے ہیں. میرے بھائی بزرگ و دوستو, اللہ عز و جل سے یہ کیسی بے وفائی ہے. اللہ عز و جل کی شہزاد اور اس کی عظمت کی ناشناسی اور معرفت اور پہچان کا نہ ہونا کہ جس نے مجھے اور آپ کو اس گندے پانی سے پیدا کیا. میں کہنے یہ جا رہا تھا, بتلائے تو صحیح کوئی کہ جس وقت اللہ مجھے آپ کو بنا رہے تھے, خون کے قط خون بنا, خون کا لوتھڑا, گوشت کا ٹکڑا جمع ہوا, خون گوشت کا لوتھڑا, ہڈیاں آئی, رگوں کا جال بچھایا گیا, اور ایک دن ہم اس دنیا کے اندر خوبصورت شکل میں نمودار ہوئے. تم آؤ بہنوں, بتاؤ اس سب کے بنانے میں, کارروائی میں کوئی تھا جو شریک رہا ہو؟ نہیں اور نہیں اور نہیں. لہذا میرے اوپر اور آپ کے اوپر پیدا ہونے کے بعد سے لے کر مرنے تک میری ماں بہنوں, سب سے بڑا حق, سب سے اول حق, سب سے اہم حق, سب سے اونچا حق اور سب سے اونچا فریضہ, ڈیوٹی, ریسپانسبلٹی یہ ہے کہ پیدا ہونے کے بعد میں اور آپ اپنے خالق و مالک کو پہچانیں. وہ کون ہے جس نے مجھے پیدا کیا؟ وہ کون ہے جو صبح شام میری ضرورتیں پوری کر رہا ہے؟ وہ کون ہے جو مجھے پال رہا ہے, کھانا دے رہا ہے, پینا دے رہا ہے, ٹھنڈا پانی ہے؟ آج تو ہم گرمیوں کے موسم میں ٹھنڈے پانی کو پیتے ہیں تو احساس نہیں ہوتا. ابھی میں صبح اپنے تعلق والوں سے عرض کرتا تھا کہ جس موقع کی جو دعا ہے, اس دعا کو سرسری نہ پڑھا کرو, سرسری طور پر نہ پڑھا کرو, بلکہ اس دعا کا معنی مطلب سمجھ کے پڑھو. جب ٹھنڈا ٹھنڈا عمدہ پانی پیو اور کہو, الحمدللہ الذی سقانا عذبا فراتا لرحمته ولم یجعلہ ملحا اجاجا لذنوبنا, تو تھوڑا سوچ لیا کرو. سوچنے کا کیا مطلب؟ اشارہ ہے کہ اے میرے اللہ, یہ پانی آپ نے مجھے دیا, اور اے میرے اللہ, میرے گناہ تو اتنے تھے, میں نالائق تو اتنا تھا, میں نے کمینے پن کے کام تو اتنے کیے تھے کہ شب و روز میں نے اپنی یادوں میں کسی حسین لڑکی کو اور حسین لڑکے کو بسایا تھا, اور فلمی ایکٹر میری نگاہوں میں, میرے دل و دماغ کے تصوروں میں بچے اور بسے تھے, اور مجھے بہت کہا گیا تھا سود سے میں رک جاؤں, بد نگاہی اور غلط سلط نظریں ڈالنے سے بچ جاؤں, اور ماں بہنوں کی غیبتیں کرنے سے میں بچ جاؤں, اور دل میں کینا رکھنے سے بچ جاؤں, اور کسی پر جملے کسنے اور چان و چشمی سے میں بچ جاؤں. غرض یہ ہے, سمجھایا تو بہت گیا تھا لیکن میرے اللہ, میں تو کہاں بچ سکی, میں بڑی گنہگار. ان سب گناہوں کے باوجود آپ نے یہ میٹھا میٹھا ٹھنڈا ٹھنڈا عمدہ قسم کا پانی, جسے پی کے میرے قلب و جگر کو ٹھنڈک مل گئی, سکون مل گیا. اگر یہ سوچو گی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے یہاں سے اعلان ہے کہ لئن شکرتم لازیدنکم, اگر تم
मेरे शुक्रगुजार बंदे बनोगे तो मैं तुम्हें नेमतों में इजाफा करूंगा, बढ़ाता चला जाऊंगा। इसी से हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ने लिखा है कि ईमान पर खात्मे का एक नुस्खा, दो मर्द औरत जो मोमिन मोमिना ये चाहती हो और चाहता हो कि मेरा खात्मा ईमान पर हो तो वो रोजाना चाहे तो शुक्र की दो रकात पढ़ ले, और अगर दो रकात न पढ़ सके तो थोड़ी देर के लिए चंद लम्हात के लिए अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होकर अल्लाह का शुक्र अदा कर ले कि अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने मुझको ईमान दिया है। फिर थानवी फरमाते हैं कि कुरान करीम ऐलान करता है कि अगर शुक्र करोगे तो नेमत में इजाफा करूंगा, तो जो बंदा बंदी शुक्र अदा करते रहेंगे इसका मतलब उनका ईमान ज्यादा होता रहेगा, उनका ईमान बढ़ता रहेगा, कम नहीं होगा। और जब बढ़ता रहेगा इन्हीं दिनों में से एक दिन वो आएगा कि बढ़े हुए ईमान पर हमारा खात्मा होगा, कम होने वाले ईमान पर खात्मा नहीं होगा। इसलिए बड़ा अजीम शान नुस्खा है ईमान पर खात्मे का, जैसा कि हजरत वाला रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में ईमान पर खात्मे के बहुत से नुस्खे लिखे हैं। और जाहिर है मेरे भाइयों बुजुर्गो दोस्तों, हमारा सबका सबसे बड़ा मसला, हमारा सबका सबसे बड़ा मसला मेरी माँ बहनों ईमान पर खात्मा है। हाँ, हकीमुल इस्लाम हजरत मौलाना आली मोहम्मद सैयद साहब नंबर अल्लाह मरकदहू को किसी ने खत में लिखा और ये पूछा, हजरत मैं अपनी दुआओं में सबसे ज्यादा दुआ किस बात की मांगा करूं, मैं अपनी दुआओं में सबसे ज्यादा दुआ किस बात की मांगा करूं? तो इरशाद फरमाया कि तुम अपनी दुआओं में सबसे ज्यादा दुआ इस बात की मांगा करो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारा खात्मा ईमान पर कर दे। और ईमान ईमान कामिल, ईमान नाकिस नहीं, ईमान कामिल के ऊपर खात्मा। हाँ, ये दुआ इतनी अहम तरीन दुआ है। मुजद्दिद थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अशरफ अली का जिंदगी भर का ये मामूल है कि पांचों नमाजों के बाद अल्लाह ताला से ये दरख्वास्त करता है, रब्बना ला तुज़िग कुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब फातिर अस्समावाति वल अर्ज अंत वलीय्यी फिद दुनिया वल आखिरा तवफ्फनी मुस्लिमन व अल्हिक़नी बिस सालिहीन। इसलिए कि मेरी माँ और बहनों, जितने हम दुनिया में अमाल करते हैं, जितनी नेकियां करते हैं, जितनी नमाज रोजा ज़कात सदक़ात नवाफिल जो भी हो रहा है, अगर ईमान पर खात्मा हुआ तब तो ये सब कारामद है, और अगर ईमान पर खात्मा न हुआ तो सारा अकारत और ज़ाये है। इसलिए ईमान पर खात्मा ये वो चीज है जिससे औलिया अल्लाह हमेशा डरते थे। शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, ईमां चु सलामत बलवे गोर बरे, ईमां चु सलामत बलवे गोर बरे, संतु बरी चुस्ती उचाला किए मरमर के जिए जाते हैं डरते हैं वो फिर भी, मरमर के जिए जाते हैं डरते हैं वो फिर भी, उस ताप का मैं वफा और ही कुछ है, डर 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 के जिए जाते हैं मर मर के जिए जाते हैं डरते हैं वो फिर भी। कौन अल्लाह वाले औलिया अल्लाह कदम कदम पर सोच सोच के कदम रखते हैं, जरा जरा सी बात को अहमियत से लेते हैं,
कोई बात उनको पता चल जाए जन्नत में दाखिले की। मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, माओ बहनों, अल्लाह वालों को किसी बात का इल्म हो जाए कि ये बात जन्नत में दाखिल करने वाली है, उसको मजबूती से पकड़ लेते हैं। कोई बात मालूम हो जाए कि इसकी वजह से मुझे जहन्नम में जाना पड़ सकता है, उससे ऐसे बचते हैं जैसे आग से बचा जाता है। हदीस शरीफ में आ गया, क्या आ गया, जिसके दिल में राई के दाने के बराबर किब्र होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। इसीलिए देख लो औलिया अल्लाह की शान क्या होती है। हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह कितने बड़े आदमी थे, कसम खा के फरमाते हैं, कहते हैं कि रमजान का महीना है, अशरफ अली कसम खा के अर्ज करता है कि हालन तमाम मुसलमानों से और मालन तमाम कुफार से अशरफ अली अपने को कमतर समझता है। आज हम चंद रकते नमाज पढ़ ले जी, कुछ नवाफिल रोजे रख लें, सरकार खैरात कुछ तस्बीहात वगैरह या कुछ तबलीग में चिल्ले वगैरह हमारे हजरात लगा लें, तो जैसे कुछ थोड़ी सी कैफियत हासिल हुई लगने लगता है कि मैं तो बहुत कुछ हूँ। मेरे अजीजों, भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, सबसे बड़ी नामत है कि इंसान दुनिया में इस तरह जिंदगी गुजारे कि उसे अपनी आखिरी लम्हे, क्यों यही आखिरी लम्हा है जिसमें शैतान हद से ज्यादा कोशिश करता है। मौत का वक्त है, प्यास शिद्दत की लगी है, शैतान आया और पानी का गिलास सामने करेगा, वो कहेगा अगर तू अल्लाह का शरीक ठहरा दे, हजरत ईसा को खुदा कह दे, तो ये तुझे पानी, ठंडा पानी, उमदा गिलास मिलेगा और पूरी जन्नत दिखाएगा। अगर तू ऐसा कर ले तो ये तेरी जन्नत, और अगर ऐसा न करे तो ये तेरी जहन्नम। तो जो अल्लाह के खास बंदे हैं, जिनके दिलों में ईमान रासिख है, और जो सरसरी मुसलमान नहीं थे उनका ईमान सरसरी खाली जुबानी जमा खर्च वाला नहीं था, बल्कि उनके दिल की गहराई में ईमान इस तरह रचा बसा था जैसे सहाबे किराम के बारे में अल्लाह सुभानहु व तआला ने फरमाया, उलाइका कतबा फी कुलूबिहिमुल ईमान, ये वो लोग हैं जिनके दिलों में अल्लाह ने ईमान को लिख दिया है। मेरे अजीज साथियों, माओ बहनों, आज भी इस जमाने में ऐसे लोग पाए जाते हैं। दुनिया की मलामतें, दुनिया के रस्म और रिवाज, कौम और बिरादरी की बातें, और इधर की उधर की जेबो जीनत की और आराइश की चीजें, और ये स्कूलों कॉलेजों की डिग्रियों के लालच के नक्शे, ये उनको उनके सिरात मुस्तकीम से और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दिए हुए तरीके से हटा नहीं पाते। हाँ है, हजार कोशिश कर लो, निकाह होगा तो सुन्नत के मुताबिक, अपने शेख से, अपने पीर से, अपने मुर्शिद से, अपने मतबर मुस्तनद आलिम और मुफ्ती से। मैं जाकर लिखा के लाऊंगा कि मुझको कागज से लिख दो सुन्नत तरीका निकाह का क्या है, सिर्फ उतना करूंगा, उसके आगे बिल्कुल नहीं करूंगा। डट जाते हैं, जम जाते हैं। अल्लाह सुभान व तआला को मेरे अजीज भाइयों ये डटना और जमना पसंद है, खाली ये कहना पसंद नहीं। रब्बुनल्लाह, हमारा रब अल्लाह है, ला इलाहा इल्लल्लाह, हमने कलमा पढ़ लिया, नहीं, पढ़ने के बाद और अल्लाह को रब मानने के बाद अल्लाह सुभान व तआला देखते हैं कि ये बंदा जमता कितना है, ये बंदी जमती कितनी है। किसी ने दो जुमले कहे, सुन्नत के मुताबिक निकाह का मामला तो कर रही हो और कर रहे हो, कारोबार के अंदर लोन न लेकर घटा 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 के छोटी सी बिजनेस तो तुम शुरू कर रहे हो, लेकिन तुम्हें कल को कौम और लोगों और खानदानों की मलामत और तानाशाही का सामना होगा, क्या जवाब दोगे? तो जो जगमगाने वाले हैं, युवाओं बहनों, सुनो गौर से, एक मजमून हक तआला ने अता किया, अर्ज करता हूँ। हकीमुल उम्मत और शफरी तानवी रहमतुल्लाह लिखा है, जो इस वक्त जीते जी, जो इस वक्त जीते जी दीनी अहकाम और अल्लाह के वादों वईदों के सिलसिले में डगमगाता है, हट जाता है, जमता नहीं है, शदीद खतरा लाहिक है कि जिस वक्त उसकी मौत का वक्त हो और शैतान उसे जरा सा लालच दे के हटाए, तो
तो चूंकि उसने जिंदगी भर इन लालचों और इन खौफ और डर की वजह से जो आंखों का मुशाहदा होता है, जो लोग ये कहते हैं सुन्नत के मुताबिक निकाह करोगे अगर और सादगी से करोगे, जलील हो जाओगे, नाक कट जाएगी, इज्जत हाथ में मिल जाएगी, किसी काम के नहीं रहोगे, ये वो है जो आंखों का धोखा है। हकीम उल उम्मत थानवी फरमाते हैं इस तरह की चीजों में जीते जी अपनी जिंदगी में जो डगमगाने वाला है, शदीद खतरा लाहिक है कि जिस वक्त में मौत के वक्त में वो शैतान इबलीस मर्दूद आए और उसको जरा से जो है वो झंकार जरा सी दिखाए तो वो उस वक्त में कह दे के हाँ ठीक है मैं तेरी बात को मानता हूँ, और वो जो जाहिर में नजर आ रहा है कि उसकी जन्नत हकीकत में जहन्नम है, उसकी जहन्नम हकीकत में जन्नत है। मेरी माओ बहनों, इंतहाई डरने की बात है। रह गया ये कि जब हम दीन पर जमती हैं और पूरे तौर पर चलती हैं, पर्दा भी पूरा शरीयी होना चाहिए, घर में म्यूजिक टीवी वगैरह भी ना हो, ये नेट वाले स्क्रीन वाले लंबे लंबे सेल फोन घर के किसी बड़े जिम्मेदार के पास हो तो हो, बच्चों के हाथ में मत दो, इनसे बड़ी गंदगी फैल रही है। चुपके चुपके वो बाहर दोस्तियां कर लेते हैं। हमारे शेख रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ जब मैं था, एक शख्स सुबह ही खानकाह में आए, कहने लगे जनाब मैं कल अमेरिका से आया और मेरे साथ मेरी दो बच्चियां थी, एयरपोर्ट से हम घर आए, घर से वो दोनों बच्चियां हमारी कहां गई हमको पता नहीं, गुज़िश्ता कल से दोनों गायब हैं। सुन रही हो, गौर से सुनना और इबरत हासिल करना। पता चला एक दो दिन के बाद वो अमेरिका से ही अपने बॉयफ्रेंड के साथ सेलफोन से पूरा कनेक्शन ताल्लुकात सब करके आई थी, सारा एड्रेस सारा सब कुछ फोटो वोटो सब उनके पास मौजूद थे। बस इधर आए और जैसे ही वो घर में ठहरे, वालिदैन सोए हुए, वो दोनों एक निकल के उधर किसी के साथ चली गई, एक निकल के उधर किसी के साथ चली गई। क्या है ये मेरी माँ बहनों, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा तालीमात, साफ सुथरा दीन, हया वाला दीन, शर्म वाला दीन, जिसमें इज्जत है, पाकदामनी है, मैं कहना चाहता हूँ इस पे आदमी को जम जाना चाहिए, इस पे आदमी को डट जाना चाहिए। और रसूलू सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, याती अलन्नास ज़मानन, एक जमाना लोगों पर आएगा, अस्साबिरु फीहिम अला दीनिही कल काबिद अलल जमर औ कमा काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक जमाना ऐसा आएगा कि उसमें दीन पर पूरे तौर पर जमने वाला, डटने वाला, सारी सुन्नतों को अदा करने वाला, अल्लाह और रसूल की बातों पर मर मिटने वाला, मर मिटने वाली, कोई कुछ कहे मुझे परवाह नहीं है, मेरे नबी की बात है छोड़ दो, हट जाओ एक तरफ, बाइकॉट करना कर दो, मेरा मेरे घर में मिलने जुलने आना बंद करना कर दो, जो भी चाहे कर लो, जब मुझे ये पता चल गया मेरे मोतबर मुफ्ती से, आलिम से, शेख से, ये बात गलत, ये बात सही, गलत के करीब जाना नहीं है। तो मेरी माओ बहनों, हुजूर फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फितनों के जमाने में क्या हालत होगी, अस्साबिरु फीहिम अला दीनिही कल काबिद अलल जमर, पूरे तौर पर दीन पर जमने वाले की हालत ऐसी होगी जैसे हाथ में आग की चिंगारी लेना, जितना मुश्किल हाथ में आग की चिंगारी लेना है उतना मुश्किल पूरे तौर पर पूरे दीन पर जमना होगा। मगर मेरी माओ बहनों, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुनाता हूँ, अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वस्सलाम फरमाते हैं बदा अल इस्लाम गरीबन व सयऊदु कमा बदा फतूबा लिल गुरबा, इस्लाम अजनबीयत के साथ शुरू हुआ, जब शुरू हुआ तो जब लोग रुकू करते सजदे करते तो लोग देख के कहते थे ये किस किस्म से झुक रहे हैं, ये नीचे ऊपर उठ के क्या कर रहे हैं। जब शुरू शुरू में इस्लाम के आमाल अरकान चीजें सामने आई तो जो लोग इर्द गिर्द होते थे वो कहते थे ये कैसे किस तरह के लोग हैं, क्या कर रहे हैं, अजीब सा लग रहा है। बदा अल इस्लाम गरीबन व सयऊदु कमा बदा, और करीब वैसा लौट जाएगा जैसा शुरू हुआ।
पूरे कहराने में किसी ने सुन्नत के मुताबिक शादी कर ली, पूरे कहराने के घर में किसी ने शरई पर्दा कर लिया, पूरे कहराने में किसी ने सूद से हटाकर अपने बिजनेस को पाक और साफ कर लिया, और पूरे कहराने में किसी अल्लाह के दीवाने और मस्ताने ने, सुनो फिर से, पूरे कहराने में किसी अल्लाह के दीवाने और मस्ताने और किसी अल्लाह की दीवानी और मस्तानी ने ऐलान कर दिया कि मैं अपने कारों अपने अपने खानदान की जायदाद की पूरी पूरी मीरास निकाल कर रहूंगी और निकाल कर रहूंगा। शौहर बीवी दोनों का मशवरा हो गया, जो हो सो हो, तेरे इश्क में कोई गम, अल्लाह के इश्क में, तेरे इश्क में कोई गम, सर पे लिया जो हो सो हो। कभी कभी ये शेर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल से मेरी जुबान पे जारी हो जाता है। लोग यूं कहते हैं, कहा करें भाई, तेरे इश्क में कोई गम, सर पे लिया जो हो सो हो, ऐसो नशा पे जिंदगी छोड़ दिया जो सो हो, ऐसो नशा पे जिंदगी छोड़ दिया जो सो हो। माना मैंने, इनकार नहीं है, ये बात तस्लीम है कि दुनिया की रंगरलियों, दुनिया के मजों और दुनिया की चीजों और दुनिया की जाहिरी खुशियों को छोड़ने से कुछ न कुछ तकलीफें, मुजाहदें आएंगे, और ये जमाना ऐसा ज्यादा आएंगे, हमें से इनकार नहीं। लेकिन मेरी माँ बहनों, जो दुनिया आरजी हो, जिसकी खुशियाँ आरजी हो, समझदारी इन आरजी लज्जतों खुशियों को लेने में नहीं है। समझदारी यह है कि इंसान हमेशा बाकी रहने वाली इज्जत और खुशियों को अपने गले लगा ले। मेरी माँ बहनों, बयान सुन के जाओ, घर के नक्शों को बदलो, घर के नक्शों को बदलो, टीवी प्यार इंटरनेट और सेलफोनों की खलासतों को निकाल के बाहर फेंक दो, और जिसके घर से मीराश नहीं अदा हुई, अपने शोहर से कह दो, हमें हराम माल कब तक खिलाओगे, कब तक चक्की में पीसोगे, हालात के फला का एक्सीडेंट हो गया, खून का कैंसर निकल गया, गोलियां चल गई, कतल हो गया, लड़ाइयां हो गई, फसादात हो गए, मारे गए हम, देश बाप में शदीद जंग चली हुई है, भाइयों में शदीद लड़ाई चली है, मैं कुरान की रोशनी में तुमको हमेशा समझाता हूँ, ये इत्तिफाकी हालात नहीं होते, ये खुदा उन घरों में डालते हैं जिन घरों पे अल्लाह का गज़ब और लानत बरसती है। और हराम माल से बदतरीन इस वक्त मेरी तहकीक के मुताबिक और तजर्बे और दुनिया में सफर के मुताबिक कहता हूँ, हराम माल से बड़ा इशू और बड़ा मसला इस वक्त उम्मत मुस्लिमा का और कोई नहीं है। सूद देखो तो वो राइट, निराश देखो दबाए बैठे हैं, झूठ बोल बोल के कमा रहे हैं, धोखा देने के कमा रहे हैं, डटना जमना। श्री माँ बहनों, दुनिया के ऐश इशरत चंद दिन के हैं, इन्हें छोड़ो दाइमी राहत। मेरे शेख फरमाते हैं, मैंने माना है बारे आरजी तुझको लजी, मैंने माना है बहारे आरजी तुझको लजीज, दाइमी राहत की खातिर आरजी राहत को छोड़, दाइमी राहत की खातिर आरजी राहत को छोड़। ये दुनिया के मजे और खुशियाँ, दुनिया की रंगरलियाँ, दुनिया की चमक दमक, मेरी माओ बहनों, बज़ाहिर इनमें बड़ा ऐश मजा मालूम होता है, लेकिन जिस दिन चुपके से छोड़ कर चलेंगे और ये सारी यहाँ रखी रह जाएंगी, कब्र में जाने के बाद पता चला, हाय मैंने किसको क्या समझा था, ये तो ऐसा लगता है कि जैसे एक ख्वाब था। मेरे शेख रहमतुल्लाह अलैह के यहाँ खानका के बाहर दरों दीवार के ऊपर ये शेर लिखे हुए हैं, अल्लाह
अगर वे जैसे गए पहुंचे वहां तो पता चल गया। इसलिए मेरी माँ बहनों, मैं अर्ज करना चाहता हूँ कि दुनिया में जीते जी, दुनिया में जब तक है यहाँ के ऐश इशरत माना हमने तस्लीम है, लेकिन ये आरज़ी है। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि बदअल इस्लाम गरीबन, ये दीन इस्लाम अजनबीयत की हालत में उठा है। वसयऊदु कमा बदा, और करीब ये उसी तरह लौट जाएगा जैसे कि ये शुरू हुआ। आगे सुनो और खुशियां मनाओ, आगे सुनो और खुशियां मनाओ। हजूर फरमाते हैं फतूबा लिल्गुराबा, ए मेरी उम्मत के दीन पर जमने वाले लोगों, मैं तुम्हारा सच्चा नबी तुम्हें खुशखबरी सुना के जा रहा हूँ। तौबा, खुशखबरी है ऐसे गुरबा के लिए, खुशखबरी है उन लोगों के लिए, मर्दों औरतों, खवातीन और मर्द औरतों के लिए, कि जो इस यतीमी के दौर में मेरे यतीम दीन को अपने सीने से लगा लेगा, इंशाअल्लाह जब मर के दुनिया से जाएगा अल्लाह के नबी भी उसको ऐसे ही अपने सीने से लगा लेंगे। فَطُوبَى لِلْغُرَبَاءِ فَهُمُ الَّذِينَ يُفْلِحُونَ مَا أَفْسَدَ النَّاسُ مِنْ سُنَّتِي أَوْ مِنْ دِينِي مِنْ بَعْدِي أَوْ كَمَا قَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ। इसलिए मेरी माओ बहनों भाइयों बुजुर्गों दोस्तों, दीन पर डटना, दीन पर जमना, चाहे दुनिया कुछ भी कहे, असल ये है और यही अल्लाह को मतलूब है। इन्नल लदीना कालू रब्बुल्लाह थुम्म इस्तकामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तखाफू वला तहज़नू फअबशिरू बिल जन्नति लती कुंतुम तूअदून। बिलाशुबा वो लोग जो ईमान लाए, इन्नल लदीना कालू, और उन्होंने यूं कहा रब्बुल्लाह हमारा रब अल्लाह है। यहाँ जितनी खवातीन बैठी हैं, जितनी मुस्लिम माएँ बहनें बैठी हैं और हमारे भाई बैठे हैं, सब के सब इस बात को मानते हैं, इसीलिए बयान सुनने आए हैं कि रब्बुल्लाह हमारा रब, हमारा पालने वाला अल्लाह है। मेरी माओ बहनों जरा थोड़ी देर के लिए मुझको एक बात तो बताओ, अगर मैं कोई छोटा बच्चा हो और मैं कहूँ कि ये किसकी परवरिश और किसकी तरबियत में है, और आप कहें कि फलानी की तरबियत में है, फलानी इसी को पाल रही है, फलां से ले लिया, फलानी पाल रही है, तो पालने का क्या मतलब होता है? सिर्फ उसको रोटी दे दी, दो रोटी देकर खिला दिया बस, उसके सोने के लिए, खाने के लिए, रहने के लिए, पहनने के लिए कपड़े, बीमार हो जाए तो दवा दारू, और इसी तरह अगर कोई तकलीफ परेशानी हो तो उसका इलाज वहाँ जा, और जब वो बड़ा हो जाए तो उसके लिए रिश्ते वगैरह देखना, मुनासिब रिश्ते देखना, दुश्मन के नुकसान और ईजाओं से उसको बचाना, अच्छी जगहों में भेजने और रहने के लिए अच्छी आदत और खसाई पैदा हो और अंजाम इसका अच्छा हो और अच्छी इसकी जिंदगी गुजरे, इसके लिए फिक्र करना, यह है पालने वाले आदमी का काम। हमारा रब अल्लाह है। आज यहाँ बयान में सुनकर दिलो दिमाग की गहराइयों में इस बात को निकालो, हमें रोजी देने वाला अल्लाह, इज्जत देने वाला अल्लाह, चैन सुकून देने वाला अल्लाह, हमारे लिए और हमारे बच्चों बेटों बेटियों के लिए अच्छे अच्छे जोड़े दिलाने वाला अल्लाह, ये काफिराना जुमला है, मुल्हिदाना जुमला है, बेदीनी वाला जुमला है, अल्लाह के वादों पर बेअतमादी वाला जुमला है कि अगर गुनाहों वाले निकाह न करें, रस्मों वाले निकाह न करें, इसराफ फजूल खर्ची वाले निकाह न करें, और नुमाइश और रियाकारी वाले निकाह न करें, और दिखलावे वाले निकाह न करें, तो शादियां नहीं होगी। बच्ची अगर डिग्री नहीं लेगी, स्कूल कॉलेज की गंदगियों से और बेहयाइयों से नहीं गुजरेगी, तो उसको कोई ना पूछेगा। जालिमों शर्म नहीं आई जब जुबान से जुमला निकला? जिसकी जुबान से जुमला निकले पकड़ो उसकी जुबान को और पूछो, तूने यहाँ पैदा होने से पहले, दुनिया में आने से पहले क्या इकरार किया था? अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने पूछा था अलस्तु बिरब्बिकुम,
الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، پالنے والا نہیں ہوں؟ میری ماں بہنوں، اللہ تعالیٰ یہ بھی اقرار لے سکتے تھے کہ کیا میں تمہارا معبود نہیں ہوں؟ کیا لیا؟ الست بربکم، پورا قصہ سنو. اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی پشت سے ہی قیامت تک آنے والے جتنے انسان تھے سب کو چیونٹیوں کی شکل میں پیدا کیا. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ. اللہ تعالیٰ نے دنیا میں آنے سے پہلے ہم سب کے سب کو باپوں کی پیٹوں سے نکال کر چیونٹیوں کی شکل میں وہاں جمع فرمایا تھا، اور اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے یہ پوچھا تھا، الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تمام انسانوں نے بالاتفاق یہ کہا، قالوا بلا، کیوں نہیں یا اللہ، آپ ہمارے رب ہیں. اور علماء نے لکھا ہے کہ وہ نکالے گئے جو تھے وہ بعد میں پھر پشتوں میں ڈالے نہیں گئے، لوٹائے نہیں گئے. پورا وہ عالم ہے، ایک عالم ارواح، وہاں ساری روحیں اکٹھا ہیں. اسی لیے میری ماں بہنوں، علماء نے، حضرت ثانوی رحمۃ اللہ نے لکھا ہے، جو روح وہاں ایک دوسرے کے قریب رہی ہے دنیا میں ان میں دوستی ہوتی ہے، آ کر دنیا میں تعلق قائم ہوتا ہے، ان کے چاہے وہ دور رہنے والے ہوں کہیں نہ کہیں سے آپس میں تال میل ہو کے دوستیاں اور تعلقات ہو جاتے ہیں. اسی کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الارواح جنود مجندہ فما تعارف منها اختلف وما تناکر منها اختلف. جو یہ جو ارواحیں ہیں، روحیں ہماری، یہ پلٹنے فوج کی جیسے پلٹنوں کی پلٹن اور لشکر کے لشکر ہوتے ہیں، اس شکل میں عالم ارواح میں موجود ہیں. جو وہاں آپس میں مناسبت رہی، جن کی اور قرب رہا، تو دنیا میں بھی ان میں محبت ہوتی ہے. اسی لیے حضرت ثانوی فرماتے ہیں، جب کسی شیخ کو اور کسی اللہ والے کو تلاش کرو، پہلے دیکھ لو کہ مزاج میں مناسبت ہے یا نہیں، اس کی باتوں سے ہمیں نفع ہوتا ہے یا نہیں، اور اس کی باتوں سے دین میں ترقی ہوتی ہے یا نہیں، گناہ ہم سے چھٹتے ہیں یا نہیں. اگر گناہ چھٹتے جا رہے ہوں، دین میں ترقی ہو رہی ہو، نمازوں میں خشوع و خضوع بڑھ رہا ہو، نمازیں دھیان اور توجہ سے پڑھی جا رہی ہو، نماز میں اللہ کا دھیان رہے، نماز میں اللہ کی عظمت کا خیال اور تصور جمع رہتا ہو، اور گناہ روز بروز چھٹتے جا رہے ہوں، اللہ کی یاد میں میں بڑھتی جا رہی ہوں، بڑھتا جا رہا ہوں، اگر ایسا معاملہ ہے اور اس کے مشوروں سے دنیا کی رسم و رواج، دنیا کے گورکھ دھندوں اور دنیا کے ان نقشوں اور دنیا کی رنگ رلیوں سے میں نکلتا اور نکلتی جا رہی ہوں، تب تو اس کو شیخ بناؤ ورنہ نہ بناؤ. یہ بات حضرت ثانوی رحمۃ اللہ لکھی. بہرحال میرے عرض کرنے کا منشا، اللہ نے ہم سے وہاں ایک عہد لیا تھا، تو نے جو رب سے کیا تھا عہد و پیمان ازل. میرے شیخ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، تو نے جو رب سے کیا تھا عہد و پیمان ازل، نفس دشمن کی وجہ سے اس کو اے ظالم نہ توڑ، نفس دشمن کی وجہ سے اس کو اے ظالم نہ توڑ. جانے کب آ جائے تجھ کو رب سے پیغام اجل، جانے کب آ جائے تجھ کو رب سے پیغام اجل، راہ گم کر دان پت کو اس کی گمراہی سے موڑ، راہ گم کر دان پت کو اس کی گمراہی سے موڑ. بعض ہمارے بھائی بہنیں یہ خیال کرتے رہتے ہیں، جمعہ آ رہا ہے، جمعہ سے توبہ کروں گی، رمضان آ رہا ہے، رمضان سے توبہ کروں گی. حضرت والا فرماتے ہیں، ارے نادانو، تمہیں پتہ نہیں ہے کہ اللہ کی طرف سے موت کا پیغام کب آ پہنچے، اس لیے فوراً جیسے ہی دل میں خیال آیا توبہ کر لو. جانے کب آ جائے تجھ کو رب سے پیغام اجل،
राहुम कर दान पक्को उसकी गुमराही से मोड़, और दामने मुर्शिद पकड़ और नफ्स के रिश्ते को तोड़, दामने मुर्शिद पकड़ और नफ्स के रिश्ते को तोड़। पूरे दिन पर चलने वाले के लिए हजरत वाला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बाद लोग ये सोचने लगते हैं अगर हम पूरे तौर पर दीन पर चलेंगे तो हमारा गुजर बसर कैसे होगा, मसाए हैं, जरूरतें हैं, बहुत कुछ है, बहुत सी मरतबा दीन को तोड़ना और छोड़ना पड़ता है। हजरत वाला रहमतुल्लाह अलैह इसका जवाब देते हैं, दीन जिसका है उसी पर आसरा अख्तर करो, दीन जिसका है उसी पर आसरा अख्तर करो, काम जिसका है उसी पर अपनी सब फिक्रों को छोड़, काम जिसका है उसी पर अपनी सब फिक्रों को छोड़। शेर में मेरे लिए तो बड़ा सबक है, सच अर्ज करता हूँ कि यही एक शेर मेरी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। फिर से दोबारा सुन लो, दीन जिसका है उसी पर आसरा अख्तर करो, और काम जिसका है उसी पर अपनी सब फिक्रों को छोड़, काम जिसका है उसी पर अपनी सब फिक्रों को छोड़। इज्जत देना किसका काम है, मुझे रोजी दोना किसका काम है, मेरे लिए अच्छा मकान बन जाए ये किसका काम है, मेरे बच्चे आंखों की ठंडक बन जाए ये किसका काम है, मेरे बच्चे उलमा बन जाए ये किसका काम है, मेरी बीवी मेरी फर्मा बरदार बन जाए ये किसका काम है, मेरे बच्चे मेरी औलाद चाहे बेटी हो बेटे हो मेरी आंखों की ठंडक बन जाए ये किसका काम है, मेरे बच्चे नेक साले हो जाए मुत्तकी अल्लाह वाले हो जाए उलमा हो जाए ये किसका काम है, मेरे भाई भाई में इत्तेहाद और प्यार पैदा हो जाए ये किसका काम है, मुझे दुनिया में भी खुशियाँ मिल जाए ये किसका काम है, मुझे आखिरत में भी खुशियाँ मिल जाए ये किसका काम है, मेरे लिए दुनिया के मसाइल और उलझने आसान हो जाए इनको आसान करना ये किसका काम है, मौत के वक्त में मौत में आसानी हो जाए ये किसका काम है, जब मैं कब्र में जाऊँ तो सवालों के जवाब मेरे लिए आसान हो जाए ये किसका काम है, पुल सिरात से गुजरना मेरे लिए आसान हो जाए ये किसका काम है, तो काम जिसका है उसी पर, हजरत ने उस पर नहीं फरमाया, फरमाया उसी पर, यानी दूसरे की तरफ नजर उठा के देना, देखो वल्लाह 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 बकसम कहता हूँ ये दीन से हटाने वाले, ये दुनिया के नक्शों में फंसाने वाले, ये हमें धोखा दे रहे हैं, धोखा। दीन जिसका है उसी पर आसरा अख्तर करो, जैसा जितना कवि जैसा जितना मजबूत आसरा लगाओगे, जितनी मजबूत अल्लाह से उम्मीद रखोगे, अल्लाह ताला फरमाते हैं अरविंद बन्नी अब्दी भी, मैं अपने बंदे के साथ वैसा मामला करूंगा, मैं अपनी बंदी के साथ वैसा मामला करूंगा जैसा मुझसे यकीन कायम करेगी। अगर उसने फैसला कर लिया जो हो सो हो 100% दीन घर में लाऊंगी, अब उसने फैसला किया मेरा अल्लाह मेरे बच्चों के लिए आसानियां पैदा करेगा, मेरे कारोबार में आसानी होगी, मेरे घर में आसाइश आराम आएगी, और मेरी तिजारत की रुकावटें दूर होंगी, मेरे घर की प्रॉब्लम मसाइल हालात सब ठीक हो जाएंगे, 800% दीन है, ये है अना इंदा बन्नी अब्दी भी, मैं अपने बंदे के साथ वैसा मामला करता हूँ जैसा वो मुझसे गुमान करता है। मेरे अजीज हो मेरी माओ बहनों, एक बच्चा आपकी तरफ लपक के गया बड़ी उम्मीद के साथ गया, और आपसे कहा अम्मी जान मुझे ये स्वीट दे दो, मुझे ये टॉफी दे दो,
तो आप उसके मुंह पे थप्पड़ नहीं मारेंगी, जबकि आपने देख लिया उसका अंदाज के कैसी उम्मीद लगा के आया। एक अल्लाह वाले की दुआ मुझे कल परसों किसी ने सुनाई, वो दुआ मांगते हुए ये कहते थे कि ए अल्लाह, जब हम अपनी अम्मा अपने अब्बा से किसी चीज को मांग रहे हो, कोई मिठाई मांग रहे हो, कोई खाने पीने की चीज मांग रहे हो, तो वो हमारे हाथ में आग का टुकड़ा नहीं रखती। ऐ अल्लाह, जब हम आपसे आपको मांग रहे हैं तो हमें आप गैर से न जोड़िए। ये होती है कभी उम्मीद। जैसी उम्मीद अल्लाह से कायम करो, जैसा आसरा लगाओ, वैसा अल्लाह ताला का मामला अभी से बाग में आया। यबना आदम तफर्रक लिइबादती अमला सदरक गिनन व असुद फकरक। ऐ इंसान, तू मेरी इबादत के लिए फारिग हो जा, तू मेरा कहना मानने के लिए यकसू हो जा, तू दिल दिमाग से जिस्म के जाहिर से बातिन से मेरा हो जा। यानी मेरा हो जा का मतलब क्या है? मेरा ही हो जा, किसी की न सुन। जब मेरी बात सामने आ जाए तो अमला सदरक गिनन व सुद फकरक, मैं तेरे सीने को मालदारी से भर दूंगा और मैं तेरे फक्र को दूर कर दूंगा। मेरे अजीज हो, मेरे साथियों, माओ बहनों, ये जो सीने को गिना से भर दिया जाना है, ये बड़ी अजीब चीज है। आपको समझाऊं, मेरे एक साथी ने अभी रास्ते में आते हुए सवाल किया कारोबार वगैरह की ताल्लुक से, तो मैंने उनको समझाया कि जब अल्लाह के दीन पर हम पूरे तौर पर जमते हैं, तो जो लोग जमने वाले नहीं, नमाजें पढ़ने वाले नहीं, दीन की मेहनत करने वाले नहीं, दीन के कामों में लगने वाले नहीं, कुरान तिलावत जिक्र अज़कार से ताल्लुक रखने वाले नहीं, सुबह को उठे शाम तक मेहनतें कर करके पसीना हो जाते हैं, पिस जाते हैं, और अगर साल में उनकी इनकम को देखो और तुम अपनी इनकम को देखो, तो अगर से इनकम में कुछ कमी हो सकती है, लेकिन माल का मकसद यानी राहत और सुकून वाली जिंदगी वो देखो कि किसको मिल रही है। इसलिए मेरी माओ बहनो, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ये हदीस कुदसी है, ऐ इंसान, तू मेरे दीन के लिए मुकम्मल तौर पर यकसू हो जा, मैं तेरे सीने को फिना से भर दूंगा और वह शुद्ध फक्र तेरे फक्र को दूर कर दूंगा। وَإِلَّا تَفْعَلْ, और अगर तू ऐसा नहीं करेगा, मलअ्तु यदैका शुक्लन, मैं तेरे हाथों को मशगूली से भर दूंगा और तेरे फक्र को दूर नहीं करूंगा। आई एम वेरी बिजी, आई डोंट हैव टाइम। तो कैसे आजकल मेरे पास इतना वक्त नहीं मौलवी मुल्लाओं के बयान वगैरह में बैठने का, ये सब मैं अपने कारोबार में बहुत मशगूल रहते हूँ, और ये तस्बीहात इतनी लंबी लंबी पढ़ना, मैं तो बहुत मशगूल हूँ, मेरे पास वक्त नहीं है भाई। फर्ज नमाजी का बहुत मुश्किल से वक्त निकल पाता है, ये अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ आदा। इसलिए मेरी माओ और बहनों, दीन के ऊपर ऐसे जमो, दीन के ऊपर ऐसे जमो, हाँ, के जिस वक्त हमारी जान रूह निकल रही हो और हम दुनिया से जा रहे हो, वो कुछ अशार हैं, कभी अगर मैंने सुनाए हो, याद पड़ता है कि इस सफर में मैंने वो अशार कहीं नहीं सुनाए, आपको सुनाता हूँ। उन अशार का खुलासा क्या है कि जिसने दुनिया में इस तरह जिंदगी गुजारी के सबकी बातें सहता रहा, तान और तश्मी और तनकीद की बातें बर्दाश्त करता रहा, फूफियों ने खालाओं ने चचा मुमानी फला फला सबकी तरफ से बड़ी बड़ी बातें सुनने को मिली, किसी ने कहा मौलवी मुल्ला बन के देख लेना तुझे क्या होगा तेरा, किसी ने कहा तू अपने बच्चे को कॉलेज से निकाल के मदरसे में भेज के आदमी बनाता है, कल को हमें न कहना जब मुसीबत आके पड़ेगी, दो रोटी मांगता फिरेगा, और कैसे कैसे जुमले, क्या क्या बातें सुनने को मिलती थी। दिल तड़प उठता था, बेचैन परेशान हो जाता था, तकलीफ बहुत होती थी, लेकिन ये अल्लाह का बंदा और बंदी बर्दाश्त करती थी। घर में गए, जाके मशवरा किया, मीरास का माल बहन का निकालो, बिल्कुल निकालना होगा, बड़ा मसला है, बहुत जोर पड़ रहा है, लोग पागल तक कह रहे हैं, मजनू कह रहे हैं दीवाना कि तू पागल हो गई, मौलवियों की तकलीफ तो हमेशा से चल रही है, देखो फलाने भी नहीं निकाली, ठीक ठाक सब चल रहे हैं, मगर ये कट गई और जम गई। तो ऐसा आदमी जब दुनिया से जाता है, अल्लाह ताला उसके साथ क्या मामला करते हैं, और वो कैसे जुबान हाल से गोया के वो ये अशार पढ़ती हुई जा रही है, और वो ये अशार पढ़ता हुआ जा रहा है। क्या अशार सुनो,
یہی تو مضمون نکلا آج زبان سے کہ موت کی فکر کرو کہ ایمان پر خاتمہ ہو، خوشیاں ملے وہاں، سعادتیں ملے، فرحتیں ملے. قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، جن ماں و بہنوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، جن بھائیوں نے اقرار کیا ہم اللہ کو مانتے ہیں اپنا رب، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹ گئے اور جم گئے. میں نے عرض کیا تھا یہ ڈٹنا جمنا یہ شروع سے ملا ہم کو، الست بربکم، دنیا میں رہتے ہوئے بھی رب پر جمے رہو. اور میری ماں و بہنوں، جب مر کر ہم قبر میں جائیں گے تو کیا سوال ہوگا؟ تین سوال، من ربک وما دینک ومن هذا الرجل الذي بعث فيكم، تمہارا رب کون ہے، تمہارا دین کیا ہے، اور یہ جو سامنے شخصیت نظر آ رہی ہے یہ کون ہے؟ تو میری ماں و بہنوں، دنیا میں زبانی رٹ لگانے سے میرا رب اللہ میرا رب اللہ میرا رب اللہ، اس زبانی رٹ سے وہاں کام نہیں چلے گا. دل دماغ و قلب و جگر اور روح کے اندر جو ہمارے ربوبیت چپکی ہوگی، سمائی ہوگی، رچی بچی ہوگی، راسخ ہوگی، تو جیسے قبر میں جائیں تو فٹافٹ جوابات نکلتے جائیں گے. سنا ہے واقعات حضرت رابعہ بصریہ رحمہ اللہ، جب قبر میں پہنچی تو فرشتے نے آ کے سوال کیا من ربک، تو اس نے فرشتوں سے کہا تم کتنی بلندی سے کتنی اونچائی سے میرے پاس آئے ہو؟ کہا کہ اتنے ہزار میٹر دور سے. رابعہ بصریہ نے کہا کہ تم اتنے ہزار میٹر دور سے آئے اور اللہ کو نہیں بھولے، میں چند بالشت اوپر سے نیچے آئی ہوں تو میں کیسے اللہ کو بھول جاؤں گی؟ کیوں رات و دن رب و ریشے میں شرائط کیے ہوئے تاکہ ربی اللہ میرا رب اللہ، پالنے والے کا مطلب سمجھ لو، ضرورتیں پوری کرنے والا، عزتیں دینے والا، بار بار آپ کو بتا رہا ہوں لیکن ہم نقشہ پلٹ دیتے ہیں. جیسے کچھ ہوتا ہے علی مولوی صاحب کام نہیں چلتا، کرنا پڑے، کیا کام نہیں چلتا، غیبت کیے بغیر کام نہیں چلتا، کسی کو حقیر سمجھے بغیر کام نہیں چلتا، حرام مال کیے بغیر کام نہیں چلتا، ٹی وی کے بغیر کام نہیں چلتا، کون سا ایسا گناہ ہے جس کے بغیر کام نہیں چلتا؟ میرے عزیز و ساتھیو، ایک مضمون اور سن لو، میں آپ کو عرض کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے، میرے اور آپ کو، جسم کو دو چیزوں سے بنایا ہے، ایک اس کا ظاہر ہے، ایک اس کا باطن ہے. اس لیے ہمارے شیخ رحمتہ اللہ علیہ کی کتاب جو میرے ساتھ میں ہے، روح کی بیماریاں اور ان کا علاج، روح کی بیماریاں اور ان کا علاج، کیا مطلب؟ ایک جسم کی بیماریاں ہوتی ہے، جب انسان دنیا میں رہتا ہے کبھی کسی کا جسم صحت مند ہے، کبھی کسی کا جسم بیمار ہے. یہ جسم جب بیمار ہوتا ہے تو انسان دوائی لیتا ہے، فکر کرتا ہے، اہتمام کرتا ہے، ڈاکٹروں کے پاس جاتا ہے، مجھے بخار ہو گیا ہے، مجھے ملیریا ہو گیا، فلا کو کینسر ہو گیا، فلا کو یہ بیماری ہو گئی، دواؤں کے چکر کاٹ رہا ہے، ہاسپٹلوں کے چکر کاٹ رہا ہے. مگر میری ماں بہنوں، بڑے دکھ سے کہتا ہوں، یہ جسم جو مرنے کے ساتھ ساری بیماریاں ختم کر دے گا اس کی تو ہمیں فکر ہے، لیکن وہ روح جو اندر میں ہے، جس کے اندر بیماریاں ہوتی ہیں، اور وہ بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو مرنے کے ساتھ ختم نہیں ہوگی، ساتھ ساتھ جائے گی. قبر میں ساتھ جائے گا جو تکبر روح میں چپکا ہوا ہے، قبر میں ساتھ جائے گی جو ریاکاری اور دکھلاوا چپکا ہوا ہے، اتنے جوڑے فلاں کو دوں گی، اتنا مال فلاں جگہ دیا، اتنی میں نے نمازیں پڑھی، قبر میں ساتھ جائے گی جو دنیا کی محبت چپکی ہوئی، تکبر ہے، حرص ہے، جی ریاکاری ہے، حب جا ہے، اور غصے کا مرض ہے، دنیا کی محبت، سارے امراض روح کے ساتھ ساتھ جا رہے ہیں. اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور غور سے سنو ماں بہنوں، اس کو بہت دھیان سے سننا، سب سے پہلے قیامت کے دن وہ تین شخص جن سے جہنم کی آگ کو گرمایا جائے گا وہ کون لوگ ہیں؟ وہ کون لوگ ہیں؟ قاری، بڑا شاندار تقریر کرنے والا، قرات کرنے والا، بیان کرنے والا، سبق پڑھانے والا. اور کون ہے؟ وہ مالدار جو کبھی مسجد بنا رہا ہے، کبھی مدرسہ بنا رہا ہے، کبھی کسی کو حج کرا رہا ہے. اور کون ہے؟ وہ طاقتور جوان جو اللہ کے راستے میں لڑتے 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 خون بہا کے شہید ہو چکا.
تینوں کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن لائیں گے اور پوچھیں گے تجھے میں نے مال دیا تھا تو نے کیا کیا؟ وہ کہے گا یا اللہ جو بھی میرے سامنے خیر کا کام آتا تھا میں اس میں خرچ کر دیا کرتا تھا، کوئی جگہ خالی نہیں چھوڑی۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو نے مخلوق کے لیے کیا تھا، وہاں تو نے نام کما لیا، یہاں تیرا کوئی حصہ نہیں، اٹھاؤ جہنم میں پھینک دو اور جہنم کو گرما دو۔ اس کے ذریعے ایک قاری ہوگا جو بڑا اچھا قرآن پڑھتا ہوگا، عالم ہوگا، تقریر کرتا ہوگا، اللہ تعالیٰ پوچھیں گے میں نے تجھے علم دیا تھا، قرآن دیا تھا، کیا کیا؟ وہ کہے گا خوب دین سکھلایا، خوب اچھی طرح قرآن پڑھتا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ تو نے دوسرے کے دکھانے کے لیے کیا تھا، وہاں تجھے قاری اور عالم اور مقرر کہا جا چکا، جہنم میں پھینک دو، جہنم کو گرما دو۔ اس کے ذریعے تیسرا وہ شہید ہوگا، وہ کہے گا میں تو خوب لڑا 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 یہاں تک کہ آپ کے راستے میں اپنی سب سے پیاری چیز یعنی جان دے بیٹھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ہاں میں جانتا ہوں تو لڑا، تو نے جان دی، لیکن کیوں دی؟ تاکہ محلے والے کہیں، گاؤں والے کہیں اور جاننے والے کہیں، چاروں طرف چرچا ہو جائے کہ کیسا بہادر انسان تھا، دیکھو تو کیسے کیا کیا اس نے۔ میری ماں بہنوں کنگن سونے کے پہن لیے، مجلس میں کہیں گئی عورتیں دیکھتی نہیں، آستین اوپر کر کے کنگن دکھانے کے لیے کہتی ہے اے ذرا وہ اٹھا دینا مجھے ادھر سے گلاس تاکہ نظر آ جائے میرے پاس کیسے کم بنے۔ عید کے دن ایسا جوڑا پہن لوں کہ پورے محلے میں کسی نے نہ پہنایا اور جو بھی عورت دیکھے تو دیکھتی کی دیکھتی رہ جائے۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص شہرت کا لباس پہنے گا اللہ قیامت کے دن اسے ذلت کا لباس پہنائیں گے۔ ہماری عورتوں میں، جوان بچیوں میں بنیادی بہت خطرناک بیماری ہے، کیوں؟ اس لیے عمدہ پہنتی ہیں اور پہنتے ہی فوراً ان کے دل میں ہوتا ہے جلدی نکلو کہیں کو، چلو کہیں کو، کیونکہ وہ دیکھیں کیا عالیشان جوڑا میں خرید کے لائی ہوں، کیا عمدہ کپڑے میں نے پہنے ہیں، کسی کے پاس بھی ایسے نہیں ہوں گے، دکھلاوا، ریاکاری۔ اور شادیوں میں کیا ہو رہا ہے؟ یہی تو سب ہو رہا ہے نا۔ میری ماں بہنوں قیامت کے دن پس جائیں گے چکی میں وہ لوگ۔ ہاں اللہ تعالیٰ پوچھیں گے پہلے تو بتا مال کہاں سے آیا تھا اور پھر یہ بتا کہ خرچ کہاں کیا۔ پہلے تو پوچھیں گے آیا کہاں سے تھا، کمایا کیسے، یہ بتا۔ قدم قدم پہ کمانا جو تھا، کسی کو دھوکہ تو نہیں دیا تھا، جھوٹ تو نہیں بولا تھا، میراث تو نہیں دبائی تھی، لون تو نہیں لیا تھا بینک سے، سب پوچھا جائے گا۔ اور اس کے بعد خرچ کہاں کیا؟ ریاکاری کے راستوں میں خرچ کیا، فضول خرچی کے راستوں میں خرچ کیا، رسم و رواج کے لیے خرچ کیا، میری رضا کے لیے کیا تھا شادیوں میں خرچ تو نے؟ اس لیے کیا تھا، قوم اور برادری کا مسئلہ ہے، بڑے بڑے کھانے اور دعوتیں اس لیے کی تھی کہ لوگ پتہ چل جائے ہماری برادری والوں کو کہ اس نے 10 کھانے کیے تھے، ہم نے 12 کیے ہیں، اور ہر طرف ہر گھر میں چرچا ہو کہ آج فلاں کے یہاں 12 قسم کے کھانے تھے صاحب، کیا کہنے، یہ ہے وہ نام۔ میری ماں اور بہنوں میں صرف تم کو نہیں کہتا، میں تقریر کرتے ہوئے اپنے کو بھی کہتا ہوں، یاد رکھ کے سن لو، جس میں بیٹھے ہو سن لو، اور دنیا کے جس ملک میں، جہاں جس کونے میں جو سن رہا ہے سن لے، یہ مرض، یہ شہرت کا مرض، اور یہ اپنا مقام اور مرتبہ چاہنے کا مرض، اور اپنے لیے نیم فیم یعنی میں ایسا ویسا، میں ایسی ویسی، اسے ریاکاری دکھلاوا، یہ وہ بیماریاں ہیں جو روح کی سچ سچ جاتی ہیں۔ اس لیے جب ہمارے اندر اس قسم کی بیماریاں ہوں تو میری ماں بہنوں بدن کی بیماریوں سے زیادہ ان کے علاج کی فکر کرنی چاہیے، مگر ہم نہیں کرتے، کیوں؟ ہمیں اپنے مرض اور بیماری کا احساس ہی نہیں ہوتا، ہم کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ روح بھی بیمار ہوتی ہے، اور ہمارے اندر یہ دنیا کی محبت کی بیماری ہے، نئے نئے لباس اور ڈریسوں کی محبت اور اس کے دکھلاوے کی بیماری ہے۔ پہنو، کون منع کرتا ہے کہ اچھا لباس نہ پہنے، عورتیں بہترین پہننا چاہیے۔ ہاں اپنے شوہر کا ذوق اور مزاج سمجھو، میرے شوہر کو گرین کلر پسند ہے، براؤن پسند ہے، نیوی بلو پسند ہے، یا چاکلیٹ براؤن پسند ہے، جو پسند ہو، جب شوہر گھر میں آئے ویسا لباس پہنو، ویسی کریم پاؤڈر لگاؤ جیسی شوہر کو پسند ہے۔ جس حلیے میں تمہیں شوہر دیکھنا چاہتا ہے اس حلیے میں رہو۔
سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک عورت کے خصائل اور نیک عورت کی صفات بیان کرتے ہوئے جہاں فرمایا تو یہ ارشاد فرمایا نیک عورت وہ ہوتی ہے جو شوہر کو اپنی صورت سے بھی خوش کر دے اور اپنی سیرت سے بھی خوش کر دے، اپنی صورت سے بھی خوش کر دے اور اپنی سیرت سے بھی خوش کر دے۔ صورت اتنی اچھی بنا کے رہو، یہ نیت نہ کرو کہ میں فلاں جگہ جاؤں اور شادی میں اور بیاہ میں اور فلاں کے یہاں تو سب چاروں طرف کی عورتیں مجھے دیکھتی رہ جائے، اس قسم کی غلط خاصی نیت نہ کرو، اس پر اللہ کے یہاں سخت پکڑ ہوگی۔ ہاں یہ ریاکاری کا مرض بدترین مرض ہے۔ بہرحال جسم کی بیماریاں، روح کی بیماریاں، روح کے بیماری کے معالج بھی ہوتے ہیں، وہ روح زمین پر اللہ کے نیک صالح بندے اور یا اللہ اور مشائخ ہیں۔ اسی لیے ہم جیسے لوگ دنیا بھر میں ادھر ادھر کیوں چکر کاٹتے اور جاتے ہیں، ایسے ہی مشائخ کے پاس، تاکہ وہاں جا کے ان کو اپنی بیماریاں لکھیں اور ان سے علاج معالجات پوچھیں اور اس کے بعد اس پر عمل کر کے کوشش کریں۔ جس دن انسان اپنی حقیقت کو سمجھ لے اس دن اسے پتا چلے گا میں ہوں کیا۔ بہرحال وقت ختم ہو رہا ہے، میں عرض کرتا تھا میری ماں بہنوں، دین پر پورے طور پر جم کر جو زندگی گزارے گی اور گزارے گا اور اپنا رب اللہ کو دنیا میں واقعی معنی میں تسلیم کرے گا تو قرآن کیا کہتا ہے، تتنزل علیہم الملائکہ، فرشتے ان کے اوپر اتریں گے اور یہ کہیں گے اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، نہ تمہیں غم کرنے کی ضرورت نہ تمہیں ڈرنے کی ضرورت۔ آئے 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 ان دو کلموں کے معنی پوچھ لو کسی عالم سے، دنیا کی ساری خوشیاں اکٹھی ہو گئی۔ لا تحزنوا، تیری بیوی چھوٹ رہی ہے، تیرے بچے چھوٹ رہے ہیں، غم زدہ نہ ہو، اس سے اس کے آگے اور بھی اچھی اچھی ملیں گی۔ ہاں مکان نبی بنایا تھا چھوٹ رہا ہے، غم زدہ مت ہو، اس سے اچھا مکان نبی ملے گا تجھے بہت جلدی۔ ڈرنے کی بات نہیں ہے، نہ معلوم کیا ہو آگے کیسے ہوگا کیا ہوگا، نہیں، فرشتوں سے پہلے یہ خوشخبری سنا دی گئی۔ کیوں؟ یہ ڈٹا جمع تھا، دین پر جمع تھا۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان والی روح اپنے رب کی طرف لوٹ جا، خوشی کے ساتھ تو اس سے راضی ہو، تجھ سے راضی، جنت میں داخل ہو جا، میرے بندوں میں داخل ہو جا۔ یہ سارے پیغامات اللہ تعالیٰ موت کے وقت میں سنا دیتے ہیں۔ اسی کو میں کہتا ہوں، جو ڈر کر زندگی گزارے گی، دین پر چل کر زندگی گزارے گی، نمازیں نہیں چھوٹ رہی ہے، تہجد کی کوشش جاری ہے، اشراق الوابین بھی چل رہے ہیں، تسبیحات بھی چل رہی ہے، گانے فلموں اور گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کی گندگیوں سے اور ان سب خرافات سے بدرگیوں سے محفوظ ہے، تو وہ جب دنیا سے جا رہی ہوگی تو کیا ہوگا؟ یہ اشعار سن لو، کیونکہ اس نے دنیا میں دل توڑا، اپنے دل کو توڑا، لوگوں کی گالیاں ملامتیں بہت سنی، تو اللہ تعالیٰ کیسے معاملہ کریں گے؟ یہ شاعر ہمارے حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ کے شاعر صاحب ہیں، ان کے یہ اشعار ہیں، وہ کہتے ہیں کہ زبان حال سے ایسا آدمی جس نے اپنے ارمانوں کا خون کیا ہو، اپنی ناجائز خواہشوں پر چھریاں چلائی ہو اور اللہ کو راضی اور خوش رکھا ہو، اپنی دنیا کی خوشیوں کو مات کر دیا ہو، وہ جاتے ہوئے زبان حال سے یہ اشعار پڑھتا جاتا ہے۔ پانی پانی نہ ہوں گے شرم سے آج، پانی پانی نہ ہوں گے شرم سے آج، خون میں ہم نہا کے آئے ہیں۔ خون سے کم نہیں ہے یہ، شادیوں میں ذرا کر کے تو دیکھو، سنت کے مطابق چھریاں چل جاتی ہے، اتنا زور پڑتا ہے، میراث نکال کے دیکھو اور دین کے دوسرے کاموں پہ جم کے دیکھو، جمنا۔ پانی پانی نہ ہوں گے شرم سے آج، خون میں ہم نہا کے آئے ہیں، ارسان و تشنیع ہو کہ خنجر ہو، تانو تشنیر ہو کہ خنجر ہو، زخم ہی زخم کھا کے آئے ہیں۔
जख्म ही जख्म खा के आए हैं। लोग रोए बिछर के हमसे मगर हम यहाँ मुस्कुराते आए हैं। हर सारी मखलूक से बिगाड़ के हम कभी ये चीजों बता जाती है अपने भी दुश्मन लगने लगते हैं। पल्ली मुल्ला बनने का ज्यादा शौक हो गया, ज्यादा पागल हो गई हो। सारी मखलूक से बिगाड़ के हम अपनी बिगड़ी बना के आए हैं। लोग रोए बिछड़ के हमसे मगर हम यहाँ मुस्कुराते आए हैं। अल्लाह तबारक व तआला महज अपने फ़ज़्ल और करम से हम सब के साथ ऐसा मामला फरमाएं कि जब हम दुनिया से जाएं तो खुशी खुशी जा रहे हों। मेरी माँ बहनों, आने का एक रास्ता है, जाने का भी एक ही रास्ता है, आने का भी एक ही रास्ता है और जाने का भी एक रास्ता है। आ चुके हम माँ के पेट के रास्ते से, जाने का रास्ता मौत और कब्र है, इसके सिवा चारा नहीं है। उसकी फिक्र पहले ही कर लो। ये कब्र रोजाना पुकारती है, मैं खीरों का घर हूँ, मैं वहशत का घर हूँ, मैं जुल्मत का घर हूँ, तारीखी और अंधेरों का घर हूँ और मैं तन्हाई का घर हूँ, रोज पुकारती है। ए आदम के लौंडे, ए आदम के बेटे इंसान, सुन ले, मैं तन्हाई का घर हूँ, तेरे साथ तेरी यार और तेरी फ्रेंड और तेरे लिए मोहब्बत और दोस्ती के दम भरने वाले कोई यहाँ नहीं आएगा। तुझे मानूस करने के लिए यहाँ कोई सामान तेरा दुनिया का नहीं आएगा। मैं तन्हाई का घर हूँ और मैं जुल्मत इंतहाई तारीख तरीन जगह हूँ। अगर तुझे इसको बताना है, इसको रोशन करना है, इसको आबाद करना है और वहाँ रोशनियाँ लानी है और कोई मानूस करने वाली चीज पहुँचानी है, नमाजों से, नमाजों से और कुरान की तिलावतों से और जिक्रों अज़कार से और तस्बीहात और मुनाजात से और सदकात से, मेरी माँ बहनों उस कब्र को रोशन कर लो और गुनाहों से बच जाओ। ये गुनाह बहुत खतरनाक चीज है। सारी की कराई नेकियों को खत्म करके रख देते हैं। किस तरह जो जिंदगी गुजारे ना उसको इंशाअल्लाह मौत के वक्त में तकलीफ परेशानी का सामना होगा और ना मौत के बाद कब्र में और ना मैदान महशर में। ये दीन और दीनी आमाल कुरान सदकात ये सारी साथ जाती है। हाँ, जब इंसान मरा कोई चीज साथ नहीं जाती, लेकिन ये दीन और दीनी आमाल जो दुनिया में किए हैं ये सब मेरी माँ बहनों हमारे साथ जाते हैं। मालो औलाद तेरी कब्र में जाने को नहीं, तुझको दोजख की मुसीबत से छुड़ाने को नहीं, जिस अमन कब्र में कोई भी तेरा यार नहीं, क्या कयामत है कि तू इससे खबरदार नहीं। और कई बार हमने ये देखा कि जिनका मुअत्तर बदन था, मुशय्यन मुबय्यन कफन था, जो कब्रे कोहन उनकी उखड़ी तो देखा, जो कब्रे कोहन उनकी उखड़ी तो देखा, न उसमें बदन था न सारे कफन था। और हजरत ख्वाजा साहब ने फरमाया, रंग रलियों के जमाने की न जाना ए दिल, रंग रलियों के जमाने की न जाना ए दिल, ये खिजा है जो अंदाज़े बहार आई है। क्या बात कही है, ये चमक चमक लग रहा है कि बहुत बड़ी मजे की चीजें हैं। हजरत फरमाते हैं ये मौसम खिजा है, वो बुलबुल जो मौसम बहार में किसी फूल को अपना दिल दे देती है। जब खिजा का मौसम आता है और वो सारे फूल फुलवारी में झड़ जाती हैं, तो वो बुलबुल बिचारी रोती फिरती है और वो कहती है, हाय कहाँ मेरा गया मेरा आशियाना, हाय कहाँ गया मेरा आशियाना। मेरी माँ बहनों, मौत के दिन हमें हसरत का ये काम सामना करना ना पड़े, हाय क्यों छूट रहे मुझसे मेरे मकान, हाय क्यों छूट रही है मुझसे मेरी रौनक।
ایسے دنیا سے جاؤ کہ جب موت کی خبر سننے کو ملے تو مچلنے لگو کہ الحمدللہ آج میرا وہ دن آ چکا ہے کہ دنیا تو مومن کا قید خانہ تھا اور کافر کی جنت تھی، آج میں قید خانے سے نکل کر جنت کی طرف جا رہی ہوں۔ ہاں در سے عبرت ہے چشم عنابل، میرے شیخ کا شعر ہے، در سے عبرت ہے چشم عنابل، کس طرح نم ہے غم سے خیزام، بلبل کی آنکھیں عبرت کا سامان بنی ہوئی ہے کہ موسم بہار میں اس نے پھولوں کو دل دیا، بڑی مزے سے پھر رہی تھی، خوشیاں مناتی ہوئی، لیکن جب موسم خزاں آیا جی سب وہی رہ گیا، سب وہی رہ گیا، کہاں گیا ہائے میرا آشیانہ، اجڑ گئی میں تو کیونکہ میں نے عارضی مسکن سے دل لگایا تھا۔ اس لیے میرے بھائی اور بزرگوں دوستو، دنیا جی لگانے کی جگہ نہیں ہے، دنیا خالی رہ کر گزرنے کی جگہ ہے، برتنے کا سامان ہے، استعمال کی چیز ہے، دنیا سے جی نہ لگاؤ۔ تمام اولیاء اللہ کا یہ پیغام ہے، اور یہ پیغام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا ہے، فرمایا میرا تعلق اس دنیا سے صرف اتنا ہے، میرا تعلق صرف اس دنیا سے اتنا ہے جیسے ایک مسافر چلا جا رہا ہو، ایک مسافر چلا جا رہا ہو اور گرمی کا موسم ہے، چلا جا رہا ہے، اسے خیال آیا کہ ذرا سا درخت کے نیچے لیٹ کر تھوڑا سا آرام کر لوں، سایہ لے لوں تھوڑی دیر، اور بس اس کے بعد پھر سے چلتا بنا، یہ جو تھوڑی دیر سایہ لیا ہے بس اتنا سب اس کو مانی والی دنیا، میرا دنیا سے کیا تعلق ہو سکتا ہے۔ مثلی میری مثال اس شخص کی طرح ہے جو اس طرح سوار چلا ہو اور سایہ لینے کے لیے تھوڑی دیر درخت کے نیچے بیٹھ گیا ہو اور اس کے بعد وہ چلتا بنا ہو۔ میری ماؤں اور بہنوں، حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی انتقال کے وقت میں رو رہے تھے، کسی نے کہا آپ بھی روتے ہیں اتنے جلیل القدر صحابی؟ کہنے لگے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عہد لیا تھا، اور وہ عہد یہ تھا کہ دنیا کے ساتھ تعلق نہ رکھنا، دنیا جمع نہ کرنا۔ آج میرے پاس تقریباً 40 دینار یا درہم جمع ہیں، آج میرے پاس موت کے وقت میں 40 درہم یا دینار کا ذکر ہے، یہ میرے پاس جمع ہے، اور اب میں جا رہا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ ہم سے عہد لیا تھا کہ دنیا جمع نہ کرنا۔ میری ماں بہنو، ہم تو کھوئے گئے دنیا کے حص کے پیچھے، کھوئے گئے دنیا کے حص و تما نے ہمارے دلوں کا سچیا ناس کر کے رکھ دیا ہے، نہ نمازوں میں مزہ ہے، نہ تلاوت کی فرصت ہے، نہ ذکر و اذکار کا موقع ہے، سب چھوٹنے لگے، کیوں موقع نہیں، کہتے ہیں بزی ہے۔ ارے جس چیز میں بزی ہو یہ لات مار دے گی، نکال کے باہر ایسا پھینکے گی کہ 24 گھنٹے بھی رہنے نہیں دے گی۔ ہاں اس لیے اپنے ایام کو غنیمت جانو۔ سفیان ثوری رحمتہ اللہ علیہ سے کسی نے کہا تھا کہ عمل للدنیا، کہ نصیحت کر دو، بڑی جامع نصیحت تھی، میرے اور آپ ہم سب کے لیے بڑی جامع نصیحت تھی۔ قال سفیان الثوری اعمل للدنیا بقدر مقامك فيها واعمل للآخرة بقدر مقامك فيها، جتنا تجھے دنیا میں رہنا ہے دنیا کے لیے اتنا کر لینا، اور جتنی لمبی مدت تجھے آخرت میں رہنا ہے اس کے لیے اتنا کر لینا۔ ہمارے حالات پلٹ چکے، الٹ چکے، ہم تو بھول گئے آخرت کو، اس لیے دنیا میں محو ہو گئے۔ پھر بھائیو، کاروبار ہو لیکن دل میں نہ ہو، محو ہونا لگ جانا نہیں ہے، چیزیں ہیں برتنے کی ہے، اچھے لباس پہنو، اچھے مکان ہے رہو، لیکن ان کو دل مت دو۔ اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی ہم سب کی دنیا کی محبت سے حفاظت فرمائے۔ یہ سارا بیان حق تعالیٰ ہم سب کی، ہماری اولاد و نسلوں کی زندگیوں میں اتار دے۔ بس اسی پر بات ختم کرتا ہوں، مختصر دعا کر لیجیے۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سیدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اے میرے مولا کریم، یا اللہ ہمارا یہ بیان قبول فرما، اے اللہ اپنی رضا کا ذریعہ بنا، اے اللہ
دنیا کے گلی کوچوں میں میرا مقصد سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ کر رہا ہوں صرف آپ کی رضا ہے. اے اللہ راضی ہو جائیے اس بیان کو ہم سب سامعین اور قائل اور بیان کرنے والے سب کے لیے نافع بنا دیجیے. اے اللہ دنیا سے ایک دن جانا ہے, یہ عارضی جگہ ہے, یہاں آج تک بڑے بڑے آئے لیکن کوئی ٹھہرا نہیں, سب مٹی کے اندر چلے گئے اور خاک کے ذروں میں تبدیل ہو گئے, مٹی کے ڈھیر بن گئے. اے اللہ یہی تو کل ہماری بھی حقیقت ہے اللہ, لیکن ہم بھول چکے ہیں. مولا کریم یا اللہ دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرما. ہائے ہماری زندگی کے وہ لمحات غفلت حیات, ہائے ہماری زندگی کے لمحات زندگی کے وہ لمحات غفلت جن میں ہم آپ کو بھول بیٹھے تھے. ہم سے گناہ ہوئے, ہم سے غفلت کے کام ہوئے, ہم سے کوتاہیاں ہوئی, ہم سے تقصیرات ہوئی. اے اللہ زندگی کے ان لمحات پر سب سے زیادہ افسوس ہے, زندگی کے ان لمحات پر سب سے زیادہ رنج اور غم ہے. اے اللہ جو ایام مزید بچ گئے ایسی زندگی دے دے کہ ہر وقت تیری یادوں میں ہم چلتے رہیں, پھر رہیں, مگن رہیں, مست رہیں, کبھی تیری محبتوں اور عظمتوں کا ذکر ہو, کبھی تیرے سامنے سجدہ ریز ہو, کبھی دعائیں اور آہیں ہو, اور کبھی تجھے محفل میں یاد کر رہے ہوں, تو کبھی تنہائیوں میں آنسوؤں سے یا آنسوؤں سے مسلے کو تنگ کیے ہوئے ہوں. یہ وہ صفات تھی جو آپ نے صحابہ کو دی اور اولیاء کو دی. اے اللہ ہم سب کو بھی عطا فرما دے, یا اللہ ہم سب کو بھی عطا فرما دے, ہماری ڈگری بنا دے. یا اللہ دنیا کی بھی خوشیاں ہمیں دکھائیے اور آخرت کی بھی خوشیاں. اللہ ہمیں آزمائیے نہیں, آپ ہمیں آزمائش میں نہ ڈالیے. یا اللہ دنیا بھی آپ کی ہے, آخرت بھی آپ کی ہے, یا اللہ موت بھی آپ کے حکم کے تابع ہے, قبر بھی آپ کی بنائی ہوئی ہے, سب موقعوں پر ہمارے لیے آسانی کا معاملہ فرمائیے, یسر کا معاملہ فرمائیے. یا اللہ یہاں بڑی محبت سے اور بڑی جذبے کے ساتھ یہ خواتین آتی ہیں, یا اللہ جن کی جو جائز مرادیں ہوں ہمارے بھائی ہیں, یا اللہ سب کی جائز تمنائیں پوری فرما دیجیے, جو بیمار ہو ان کو شفا کامل عطا فرمائیے. یا اللہ یا اللہ جس کی دل میں جو ضرورت اور حاجت ہو آپ سب کے جاننے والے ہیں, ہم آپ کے بندے ہیں, محتاج ہیں, کس سے مانگیں گے اللہ, کس سے مانگیں گے؟ اگر کسی انسان سے مانگتے ہیں وہ تو ذلت کی نگاہ سے ہم کو دیکھتا ہے. اے اللہ آپ یہ کیسے ہیں کہ کیسا بھی آپ کے در پہ آ جائے, کوئی فقیر ہو, لاچار ہو, بے سہارا ہو, جس کو دنیا نے ٹھکرا دیا ہو, اے اللہ آپ کا در اس کے لیے بھی کھلا ہوتا ہے. اے اللہ ہماری جھولیاں بھر دیجیے, ہماری جھولیاں بھر دیجیے, دونوں جہان کی راحت چین سکون عزت ہم سب کو عطا فرمائیے, ہماری اولاد و نسلوں کو عطا فرمائیے. یا اللہ اس بیان کو اپنی رحمت سے قبول فرما. میرے مولا کریم یا ارحم الراحمین آج کے اس مختصر سے وقت میں جو ہم نے دعائیں مانگی, اور پوری زندگی میں آپ سے جب کبھی بھی جو بھی دعا مانگی ہو, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سالہ دور نبوت میں جو دعائیں مانگی سب کی سب ہم سب کے حق میں اپنی رحمت سے آپ قبول فرما لیجیے. ہمارے بھائی بہن, بیوی بچے, والدین, دوست احباب, رشتہ دار, متعلقین, دعاؤں کے لیے کہنے والے, امت مسلمہ کے ہر مسلمان فرد, جن و انس, اے اللہ سب کے حق میں قبول فرما لیجیے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, الحمد لله رب العالمين.